बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैस्मिन एंड वेलकम टू द शो। नाज़रीन, आज जिस बर्बरियत का हमने एक और मंजर क्वेटा में देखा, उसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है, लेकिन यही हमारा आज का मौजू है, टारगेट किलिंग्स और पाकिस्तान में इस वक्त होने वाली लॉ एंड ऑर्डर की बेपनाह सूरत हाल जो खराब हो चुकी है। इससे पहले कि आज की गुफ्तगू का आगाज किया जाए, मैं आपको आपके साथ एक खबर भी शेयर करना चाहती हूँ और आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स भी दिखाना चाहती हूँ। झूठ भी बंदा ऐसा बोले और इतना बेबाक होके बोले और उस पर फिर डटा रहे, यहां तक कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के फर्स्ट सर्किट कोर्ट स्टेट ऑफ हवाई से डिक्लेरेशन आ जाए और पूरी दुनिया उसको देख सके और आप भी अपनी स्क्रीन्स पे देख सके, जिसमें कि वाज़े तौर पर उन तमाम पीएचडी, मास्टर्स और बैचलर डिग्रीज को फेक यानी कि जाली करार दिया गया है, जो कि इन यूनिवर्सिटी से शाया हुई। अब सवाल ये पैदा होता है कि फर्स्ट सर्किट कोर्ट ऑफ हवाई की फाइल्ड डिग्री के जो ऑर्डर्स हैं वो तक मौसूल हो चुके हैं, वेबसाइट्स पर हैं, दुनिया देख चुकी है, आप अभी देख चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तान के वफाकी वजीर जो हैं, लॉ मिनिस्टर, अपने आप को डॉक्टर कहने पर अटल से डटे हुए हैं और ढिठाई इतनी कि इसके बावजूद भी यही कहते हैं मैं सच्चा, यूनिवर्सिटी झूठी। नाज़रीन, इस यूनिवर्सिटी के ऊपर केस हुआ। ये यूनिवर्सिटी एक मियां बीवी चला रहे थे, बल्कि ये नहीं, इसी तरह की 9 जाली यूनिवर्सिटीज यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में चल रही थी, जिनके ऊपर 2000 में केस फाइल किया गया। फर्स्ट सर्किट कोर्ट स्टेट ऑफ हवाई ने 2000 मार्च को केस की सुनवाई शुरू की और उसके बाद इन 9 की 9 यूनिवर्सिटीज को बैन कर दिया। इनके ऊपर $4.25 लाख का फाइन लगा। मियां बीवी जो नाम निहाद यूनिवर्सिटीज चला रहे थे, 1500 से 3000 पर डिग्री आम फरोख्त कर रहे थे, जिसमें डॉक्टर बाबर रवान साहब ने खरीद ली होगी 1500 की या 2000, ये वही बताएंगे, लेकिन अलबत्ता खरीदी वहां से ही गई। उसके बाद ये मियां बीवी वहां से फरार हो गए और इनके ऊपर कोर्ट ने डिग्री जारी कर दी। अब सवाल ये पैदा होता है कि डिग्री होना ना होना कोई जुर्म नहीं है, पाकिस्तान के बहुत सारे मसाइल हैं, लेकिन इतना सब खोज हो जाने के बाद, कोर्ट के ऑर्डर आ जाने के बाद, इतना बेबाक तरीके से झूठ बोलना आवाम से, ये कहाँ की इंसाफी है। अब वो ये कहते हैं कि मैंने इस यूनिवर्सिटी से नहीं किया, एक और से किया है, जरा उस पर भी नजर डाल लीजिए, ये वेबसाइट भी मौजूद है। वो ये कहते हैं कि मैंने जिस यूनिवर्सिटी से किया है उस यूनिवर्सिटी का तो नाम है NAM, यानी कि यूनिवर्सिटी ऑफ आर्कनसास मॉन्टिचेलो। सवाल ये पैदा होता है कि वो तो पीएचडी का प्रोग्राम ही ऑफर नहीं करते, दे स्टॉप देयर प्रोग्राम्स ओनली ऑन मास्टर्स। बात करते हैं आज दहशतगर्दी पे, उसके साथ साथ पाकिस्तान के फ्यूचर पर, इस वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। जैसे मैंने कहा कि आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के उन मसाइल की तरफ और उनकी तरफ इशारा करेंगे जिन्होंने पाकिस्तान को इस वक्त एक ऐसी दहशतगर्दी की लपेट में ले रखा है जो कि खुदा न खास्ता किसी भी वक्त अगर आउट ऑफ कंट्रोल होती है, जो कि होती नजर भी आ रही है, और अगर हुकूमत इसके बारे में संजीदगी से नहीं सोचती तो ये एक बहुत बड़ा फितना और फसाद बन सकता है। उसके थोड़े पस मंजर में आपको बता दूं कि इससे पहले कराची में होने वाली टारगेट किलिंग्स के हवाले से पॉलिटिकल डिबेट्स बहुत होती रही, कोर कमेटीज के इजलास भी होते रहे। इसमें बहुत दफा CCPO ने यह कहा कि जी पॉलिटिकल पार्टीज मिलिटेंट विंग रखती हैं, हमने उन्हें यह भी कहा है उनके अंदर कुछ ऐसे अनासर मौजूद हैं। बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने कहा कि जी हमारे अंदर जितने भी लोग असला बरदार या कुव्वत के जरिए से या किसी और फॉर्म से गवर्नेंस करना चाहते हैं या शहर में फसाद और फितना फैलाना चाहते हैं, हमने उनको अपनी पार्टियों से निकाल दिया है, जिसमें ANP, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर लोग भी शामिल हैं। लेकिन अब सवाल यह पैदा होता है कि आपने देखा होगा नाज़रीन, जब से दाता दरबार का वाकया हुआ है और कराची की जो लास्ट वेव ऑफ टारगेट किलिंग थी, उसके बाद ना सिर्फ पूरे शहर में आपने देखा होगा कि पहले शिया उलमा हजरात ने बाकायदा तौर पर एक तरह से
حکومت کو لاسٹ وارننگ دی اور یہ کہا کہ اگر کیفر کردار تک نہ پہنچایا گیا، آپ نے ان قاتلوں کو نہ ڈھونڈا تو ہم جو ہے وہ آپ کو نہیں چھوڑیں گے اور پھر ہم اس کے اوپر خود ایکشن لیں گے، اور ان کی باری باری ملاقاتیں ہوتی رہیں۔ صدر صاحب یہاں بے حد وزٹس کر چکے ہیں، ان کا آنا نہ آنا اب کسی برابر نہیں رہا، کیونکہ وہ یا شہر میں ہوتے بھی ہیں تو دن میں 2-4 لوگوں کی لاشیں تو گرتی رہتی ہیں۔ اسی طرح سنی علماء حضرات جو ہیں انہوں نے بھی شدید مذمت کی، کیونکہ انہوں نے کہا ہمارے بھی بہت سارے لوگ جاں بحق ہو رہے ہیں۔ لیکن داتا دربار کا حادثہ ہونے کے بعد ایک نیا تنازع کھڑا ہو گیا، اور وہ تنازع ہے نہ صرف بریلوی مسائل کے لوگوں کے اندر، مسلک کے لوگوں کے اندر، بلکہ دیوبند مسلک کے لوگوں کے اندر بھی، اور ان کی آپس کے اندر ہونے والی اس بیان بازی کو کتنا سیریسلی لینا چاہیے، کیونکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پنجاب نے سپاہ صحابہ اور دیگر بینڈ آرگنائزیشنز کی پیٹرنیج کرنا، ان کے اوپر ہاتھ رکھنا، ان کو ووٹس کے لیے استعمال کرنا بند نہ کیا، تو پھر یہاں پر اتنا دنگل فساد ہوگا کہ اگلے آنے والے الیکشنز میں ہر انسان اپنے مسلک کے حساب سے ووٹ ڈالے گا۔ یہ ایک بہت ہی خطرناک اور بوم شیل ٹائپ سچویشن ہے۔ آئیے آپ سے تعارف کرواتی ہوں، ہمارے ساتھ رضا ہارون صاحب تشریف رکھتے ہیں، سندھ کے منسٹر ہیں فار انفارمیشن ٹیکنالوجی، متحدہ قومی موومنٹ سے آپ کا تعلق ہے، اینڈ ہی از اے سینئر ممبر آف متحدہ قومی موومنٹ۔ بہت بہت شکریہ رضا، تھینک یو ویری مچ۔ ہمیں سندھ لا منسٹر صاحب نے بھی جوائن کرنا تھا، یہ تیسری دفعہ ہے کہ انہوں نے جوائن کرنا تھا، لگتا ہے کہ وہ جوائن کریں گے، ہوپ فلی ہی از پروبیبلی آن ہز وے، اب تک نہیں پہنچے۔ ہمارے ساتھ ایک بہت ہی محترم گیسٹ آج تشریف رکھتے ہیں، وہ بھی اس میں اپنا موقف پیش کریں گے، ثروت اعجاز قادری صاحب، آپ سنی تحریک کے چیف ہیں۔ بہت بہت شکریہ قادری صاحب، اینڈ آپ کو سلام کرنا چاہتی ہوں، ویلکم ٹو دی شو۔ ناظرین، ہمیں آگے چل کے دو اور بھی لوگ جوائن کریں گے فون پر، طاہر محمود اشرفی صاحب اور صاحبزادہ فضل کریم صاحب۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے رضا کہ جس کی طرف میں نے اشارہ کیا ہے اور جو آج بربریت کوئٹہ میں بھی ہم نے دیکھی، اب یہ صرف پولیٹیکل پارٹیز کے کارکنان کی ٹارگٹ کلنگ نہیں رہی، اب اس میں شہری تو مر ہی رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ داتا دربار کے حادثے کے بعد اوور آل سچویشن بہت ڈیفرنٹ اور چینج ہو گئی ہے، جس قسم کے بیانات آ رہے ہیں وہ بہت اشتعال انگیز بیانات ہیں۔ بالکل ٹھیک کہا جیسمین آپ نے، پوری ملک کی صورتحال اس وقت جو ہے وہ کوئی بہت زیادہ اچھی نہیں ہے، اور اس کو آپ کوئی بہت آئیڈیل سچویشن نہیں کہہ سکتے یقیناً، اور خاص طور پہ آج جو واقعہ ہوا ہے دن دہاڑے، حبیب جابل بلوچ صاحب جو کہ ایک بہت ہی مشہور اور بڑے مقبول سیاسی رہنما تھے، بڑے عرصے سے وہ بلوچ قیادت کر رہے تھے اور متوسط طبقے سے تعلق رکھتے تھے، ان کی بڑی جد و جہد ہے زندگی میں متوسط طبقے کے حقوق کے لیے، بلوچ قوم کے حقوق کے لیے، اور بڑی مقبول شخصیت ہے، ہر کوئی ان کو پسند کرتا تھا، من پسند آدمی تھے، ان کا مرڈر ہو جاتا ہے، بلوچ قوم پہ اتنے مظالم ہیں، یہ ایک اور ظلم ہوتا ہے، ٹارگٹ کلنگ ہے، ساتھ ہی ساتھ اس کی جتنی مذمت آپ نے انٹرو میں کہا، بالکل جتنی مذمت کی جائے کم ہے، لیکن ہم یہ بھی سوچیں کہ کیا یہ قتل ہوتے رہیں گے؟ عام آدمی بھی قتل ہو رہا ہے، لیڈران بھی قتل ہو رہے ہیں، جو اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائے اس کو بھی قتل کیا جا رہا ہے، اور بے گناہ تو ویسے ہی مر رہے ہیں، بے گناہ تو ویسے ہی بیچارے جو ہیں وہ جو ہے وہ ان کا کوئی حال نہیں ہے۔ تو کیا اس ملک میں کسی نہ کسی ایک واقعے کو لے کر، کسی نہ کسی ایک قتل کو لے کر ہمارے ادارے، ہماری ریاست کب کسی ایک معاملے کو حل کرے گی، مجرموں کو کیفر کردار تک واقعی پہنچائے گی، یا صرف اسٹیٹمنٹ تک ہی رہے گا؟ جب تک یہ نہیں ہوگا بڑا مشکل ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ڈائنامکس جو ہیں پورے ملک کی بڑی عجیب و غریب ہو گئی ہیں۔ اگر آپ نے بڑا اچھا انالیسس کیا ہے کہ ایک طرف یہ واقعات ہو رہے ہیں